अस्सलाम वालेकुम जी। डोनाल्ड ट्रंप साहब ने इमरजेंसी लगाने का अंदिया दे दिया, उस पर बात करेंगे। रूस के सदर पुतिन ने पाकिस्तान के लिए एक खुशखबरी सुनाई है, उस पर भी बात करेंगे। फवाद चौधरी साहब ने इमरान खान साहब की बेड़ी में वटे तुल दी हैं, उसकी भी तफसीलात मैं आपके सामने रखूंगा। और पीटीआई के स्वाबी जलसे में अमेरिका का झंडा किसने लहराया था, उसकी भी तफसीलात आपके सामने रखूंगा। लेकिन वीडियो के आगाज से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं डोनाल्ड ट्रंप साहब की। ट्रंप साहब, आप जानते हैं कि वो एक पॉपुलिस्ट लीडर है। इंसानी हकूक क्या होते हैं, उनसे डोनाल्ड ट्रंप को कोई गर्ज नहीं है, ना उसने कभी उनको मद्देनजर रखा है। तो ट्रंप ने अब ये अंदिया दिया है जी कि वो हुकूमत में आते साथ ही इमरजेंसी डिक्लेयर करेगा और उसके बाद मिलिट्री को अहकाम दिए जाएंगे कि ये जितने भी गैर मुल्की वहाँ पर मुकीम हैं, जो कि मुहाजिरीन हैं, मैक्सिको का बॉर्डर फलांग कर जो लोग वहाँ पर पहुंचे हैं, उन सबको हंगामी बुनियादों पर डिपोर्ट किया जाएगा अमेरिका से वापस। उनके जो भी वतन हैं, जिन जिन ममालिक से भी वो वहाँ पर गए हैं, उन ममालिक में उन्हें वापस भेजा जाएगा। और कुछ लोगों को आज भेज भी दिया गया है। उनमें ज़्यादातर जो तादाद है वो अफ्रीकन लोगों की है, इसीलिए ही डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ जितना भी वोट पड़ा है तो वो थोड़ा बहुत ही पड़ा है, लेकिन जो भी पड़ा है वो सारा उन लोगों का ही था जो इलीगल एमिग्रेंट्स वहाँ पर घुसे थे अमेरिका के अंदर। अब ये जो मौजूदा गवर्नमेंट थी अमेरिका की, ये तो लिबरल्स हैं बेसिकली, और इन्हें इंसानी हकूक की बड़ी जो है वो केयर रहती है। और इस तरह की चीज़ों को अगर ये सपोर्ट नहीं करें तो उनके खिलाफ भी कोई भी इकदाम जो है वो नहीं करते। लेकिन ट्रंप साहब को क्या लगे इन चीज़ों से। ट्रंप तो बड़ा जो है वो खुल्लम खुल्ला सा बंदा है, वो हर बात अपनी सीधी करता है। उसने जो ट्रांसजेंडर्स के हवाले से भी बड़ी अहम बयान दिया था कि उसने कहा था जी कि ये जो लोग हैं कि ये जो अपनी मर्जी से कोई कहता है जी कि मैं ट्रांसजेंडर हूँ, जिसका दिल करे कोई मर्द है या औरत है, जो भी हो, तो उसका दिल करे तो वो ट्रांसजेंडर बन जाता है, या फिर कोई ट्रांस वीमेन बन जाती है और कोई ट्रांस मैन बन जाता है। तो ये जो मामलात है ये भी ख़त्म होने चाहिए। बेसिकली दो ही जेंडर्स हैं, एक मर्द और दूसरा औरत है, तीसरा कोई जेंडर जो है उसका कोई वजूद नहीं है इस दुनिया के अंदर। तो उस हवाले से भी इकदाम आने वाले दिनों में देखने को मिल सकते हैं। ट्रंप साहब जो हैं वो राइट विंग के बंदे हैं। लेफ्टीज़ से उन्हें वैसे भी बड़ी प्रॉब्लम है, इनकी तमाम पॉलिसी से ही उन्हें अच्छा खासा मसला है। तो जहाँ पर ट्रंप के बहुत सारे काम अच्छे नहीं हैं, वहाँ पर इस तरह के कुछ अच्छे काम भी ज़रूर देखने को मिल सकते हैं आने वाले दिनों में। अब ज़रा बात कर लेते हैं पुतिन के हवाले से। पुतिन ने जो पाकिस्तान में क्वेटा के अंदर धमाका हुआ, उसकी खुद मजम्मत की है। ऐसा नहीं कि सिर्फ उनकी किसी जो पाकिस्तान में एम्बेसी है उसने मजम्मत कर दी हो। पुतिन ने खुद ज़ाती तौर पर बयान दिया है जी के पाकिस्तान में जो धमाका हुआ है इसकी हम भरपूर मजम्मत करते हैं। और आने वाले दिनों में हम पाकिस्तान को भरपूर सिक्योरिटी ताउन फराहम करने के लिए तैयार हैं। असल में पुतिन को एक तो पाकिस्तान की सपोर्ट अब काफ़ी ज़्यादा है। रशिया और चाइना वाली साइड पर पाकिस्तान हमेशा उसी तरफ ही झुकाव देखने में मिलता है पाकिस्तान का। उस हवाले से भी पाकिस्तान पुतिन ये चाहता है कि पाकिस्तान जो है वो और करीब आ जाए उन लोगों के, क्योंकि अमेरिका में तो आ गया डोनाल्ड ट्रंप, वो तो सपोर्ट करेगा। अगर की उसने तो वो पीटीआई को ही सपोर्ट करेगा पाकिस्तान के अंदर। इमरान खान से उसके ज़ाती ताल्लुकात तो कोई नहीं है खैर, लेकिन थोड़ी बहुत जो है वो उसके जो जवाई बाबू हैं, जो उसके दामाद साहब हैं, उनकी और पीटीआई के कुछ लोगों के थोड़े बहुत रवाबित ज़रूर रहे हैं माज़ी बईद में। तो हो सकता है कि कोई थोड़ा बहुत इन्फ्लुएंस चल जाए। तो इसलिए भी अब पाकिस्तान की जो मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट या गवर्नमेंट है, इनसे तो ट्रंप की इतनी बनती नहीं है। मौजूदा गवर्नमेंट ने बहुत सारे बयानात भी दिए हुए हैं माजी के अंदर ट्रंप के खिलाफ। तो अब रशिया के लिए ये एक अच्छा मौका है कि वो पाकिस्तान को अपने बहुत ज़्यादा करीब कर ले, क्योंकि इंडिया का ज़्यादा झुकाव अमेरिका की तरफ है पिछले चंद सालों को अगर देखा जाए, और पाकिस्तान का झुकाव इस बेल्ट की तरफ ज़्यादा आ रहा है। तो ये एक अच्छा इकदाम होगा अगर रशियन इंटेलिजेंस पाकिस्तान को मालूमात फराहम करे। सेकेंडली ये भी है कि जो अफ़गानिस्तान है, उसको लेकर रशिया को कुछ तहफ़्फ़ुज़ात ज़रूर हैं, जो आने वाले दिनों में शायद आपके सामने आएँगे। और आप देखते हैं कि तालिबान जो हैं, वो तो काफ़ी सपोर्ट करते हैं, इंडिया के साथ भी उनके अच्छे रवाबित हैं अब, और अमेरिका उनको हर महीने पैसे भी दे रहा होता है। तो ये तो बेसिकली अमेरिका की बनाई हुई हुकूमत है तालिबान की शक्ल में, जो इस वक़्त अफ़गानिस्तान में मौजूद है। बाकी तो शरीयत शुरूअत के तो बस ना रही है ना सारे। तो अगर उन चीज़ों को देखा जाए तो हो सकता है कि अमरीका आने वाले सालों में तालिबान को एक बेहतर मुल्क इनको फ़राहम करे, इनकी मईशत अच्छी हो, इनके पास डिफेंस अच्छा हो, तो उसके बाद ये अफ़गानिस्तान को जो है वो रशिया के खिलाफ इस्तेमाल करने की कोई साज़िश रचाए, तो उस सूरत में भी पाकिस्तान रशिया के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जाता है।
تو یہ ایک اس حوالے سے پیش رفت تھی۔ اب ذرا بات کر لیتے ہیں جی فواد چودھری صاحب کی۔ فواد چودھری صاحب نے ایک کام ڈال دیا کہ گزشتہ کل جب ان کا میڈیا ٹاک شو میں وہ بیٹھے ہوئے تھے اور وہاں پر انہوں نے اس بات کا انکشاف کیا جی کہ عمران خان صاحب کے ٹرمپ کے ساتھ بڑے پرانے تعلقات ہیں، اور وہ تعلقات کیسے ہیں کہ ٹرمپ کی جو پہلی بیوی تھی اس کے عمران خان صاحب کے ساتھ جو ہے وہ واقفیت تھی، اس لیے عمران خان صاحب کے ٹرمپ کے ساتھ ذاتی نوعیت کے تعلقات ہیں، جو کہ ایوانکا ٹرمپ صاحبہ کی جو والدہ محترمہ ہے ان کی بات ہو رہی ہے۔ اب یہ تو انہوں نے ٹرمپ کو جو ہے وہ غصہ چڑھا دیا ہے، اگر یہ بات ٹرمپ تک پہنچ جائے تو، کیونکہ جیسے میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا کہ ٹرمپ کوئی لبرل آدمی نہیں ہے، وہ اس طرح کا نہیں ہے کہ اس کو ان چیزوں سے کوئی فرق نہ پڑتا، اس کو فرق پڑتا ہے ایسی چیزوں سے۔ اور عمران خان صاحب کے اس کی پرانی اہلیہ کے ساتھ تعلقات تھے، یہ بات اس کو ظاہر سی بات ہے ہرٹ کرے گی، اگر پہلے نہیں بھی کرتی تھی تو اب جب یہ بات پوری دنیا کے سامنے جائے گی، اور اس کے بعد پھر اگر ٹرمپ عمران خان صاحب کی سپورٹ کرتا ہے تو وہ کوئی خاور مانی کا تو نہیں ہے نا، وہ ڈونلڈ ٹرمپ ہے۔ تو شاید یہ فرق فواد چودھری صاحب بھول گئے تھے۔ اب فواد چودھری صاحب اس پہ بڑا پردہ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں، بہت طرح کی باتیں کر رہے ہیں، لیکن اس کی کوئی صفائی جو ہے وہ پیش کی جا سکتی نہیں ہے۔ اور فواد چودھری صاحب کو تو پہلے ہی پی ٹی آئی کے بہت سارے لوگ ان پر یہ الزام لگاتے ہیں کہ فواد چودھری صاحب ایجنسیوں کے بندے ہیں۔ اب کہیں یہ نہ ہو کہ یہ انہوں نے جناب آئی ایس آئی کے کہنے پہ ہی جو ہے وہ بیان دے دیا، اور فواد چودھری صاحب کو لینے کے دینے پڑ گئے، اور اب کسی طرح سے وہ اس بیان سے پیچھا چھڑوانا چاہ رہے ہیں، لیکن اب وہ بیان ان کا پیچھا چھوڑ نہیں رہا ہے۔ تو یہ کچھ معاملات ہیں، فواد چودھری صاحب کے لیے بھی کوئی جو ہے وہ آنے والے دن اچھے نہیں لگ رہے، اور اب یہ بات بہت زیادہ جب پروپیگنڈا اس پر کیا جائے گا تو یہ نہ ہو کہ کبھی کوئی زلفی بخاری صاحب کہیں سے کوئی سفارش لے کر تو وہاں تک پہنچیں اور پھر آگے سے ان کو وہاں سے بھی جھنڈی کروا دی جائے، تو پھر خدا ہی ملا نہ وصال صنم، ادھر کے رہے نہ ادھر کے ہم، وہی حساب ہوگا۔ پی ٹی آئی کو آپ دیکھتے ہیں کہ وہ ویسے بھی آج کل احتجاج کی تیاری میں، علیمہ خان صاحبہ نے بھی کہا تھا جی کہ ٹرمپ کوئی ہمارا آبا ہے، ہم کوئی امریکہ کی کالونی ہے۔ تو اس طرح کے جو بیانات دیے جا رہے تھے وہ ایوے نہیں دیے جا رہے تھے، شاید اندر سے ان کو بھی پتہ ہے کہ ایک تو بات یہ ہے کہ ریاستی معاملات کوئی اتنے ہلکے نہیں ہوتے کہ کوئی بھی ملک، اب امریکہ وہی بات ہے، سچ میں پاکستان اس کی کالونی تو نہیں ہے کہ امریکہ کے کہنے پر یہ وہ ادھر سے ایک ٹرمپ کال کرے گا اور ادھر عمران خان صاحب کو چھوڑ دیا جائے گا، ایسا نہیں ہوتا۔ اور سیکنڈلی یہ ہے کہ جب یہ باتیں ٹرمپ تک اگر پہنچتی ہیں تو ہو سکتا ہے کہ وہ بھی جناب ایم بی ایس کی طرح ایک کال کھڑکا دے گے، اینو تن کے ہی رکھو، ادھر ہی جو ہے عمران خان صاحب اچھے لگتے ہیں، اس کو ادھر ہی اڈیالہ میں ہی رکھا جائے۔ تو اب کس طرف جو ہے یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے یہ تو آنے والے دنوں میں ہی پتہ چلے گا۔ اب ذرا بات کر لیتے ہیں جی کہ پی ٹی آئی کے جلسے میں امریکہ کا جھنڈا کس نے لہرایا سوابی کے اندر۔ ہوا کچھ یوں تھا سین کہ پی ٹی آئی کا جلسہ چل رہا تھا، وہاں پر ہم نے دیکھا کچھ لوگ گاڑی سے اترتے ہیں اور وہ امریکہ کا جھنڈا لہرا دیتے ہیں۔ پہلے ان کے جلسوں میں افغانستان کا جھنڈا لہرایا جاتا تھا، اور اس مرتبہ ہم نے یہ دیکھا جی کہ امریکہ کا جھنڈا لہرا دیا گیا۔ پی ٹی آئی کے لوگوں نے اس بندے کو جلسے سے باہر نکال دیا اور بعد میں یہ پروپیگنڈا کیا جی کہ یہ کوئی ایجنسیوں کا آدمی تھا، ہمارا تو بندہ ہی نہیں تھا۔ لیکن جب اس کی پوری انفارمیشن گیدر کی گئی تو وہ صاحب جو ہیں وہ اسد کیسر کے بھائی نکلے ہیں، تو اسد کیسر صاحب کی رضامندی کے ساتھ ہی جو ہے وہ یہ سب کام کیا گیا ہے۔ بیسیکلی اسد کیسر اور علی امین گنڈا پور کی آپس میں لگتی بھی نہیں ہے، 36 کا آنکڑا ہے ان کا ایک دوسرے کے ساتھ۔ تو ہو سکتا ہے کہ اسد کیسر صاحب نے یہ شرارت گنڈا پور صاحب کو جو ہے وہ نیچا دکھانے کے لیے کی ہو، کیونکہ سوابی کے ایریا کے جو لوگ ہیں وہ تو امریکہ سے بھرپور نفرت کرتے ہیں۔ تو انٹرنیشنل طور پر پی ٹی آئی جو بھی پروپیگنڈا کر رہی ہو، ادھر تو اینٹی امریکہ ووٹ ہی ان کو مل رہا ہوتا ہے۔ تو یہ کچھ پیش رفت تھی جی اس حوالے سے۔ اب تک کے لیے اتنی تک، سبسکرائب ضرور کیجیے گا، دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ اور ناصر۔